अस्सलाम वालेकुम। ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੁੱਕਦਾ ਹੀ जी हाँ ठीक है उस्मान भाई मेरे जी से यार तुम जी लोग बट बात ही नहीं करते यार। जी बट बादशाह साहब अस्सलाम वालेकुम भाईजान। जी वालेकुम जनाब। भाई मैं तो इतना जानता नहीं दीन के बारे में, तो इधर वैसे ही मैं आया हूँ कि कोई अल्लाह करे कोई बात को समझ लग जाए मुझे। तो फिर आप भाई ना नीचे बैठ के सुने जरा। जी ठीक है भाई, और मुश्किल कोई मेहरबानी शुक्रिया शुक्रिया। हाँ इन्नी गल है। हाँ हाँ जी उस्मान भाई अगला। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम वेलकम जनाब तकीर बादशाह चल रहा है साहब। यार तकीर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये सर किस मौजूद पर बहस हो रही है? जी बादशाह खान साहब आप बताइएगा कि मिर्ज़ा कादियानी के बारे में आप क्या राय रखते हैं? मिर्जा कदियानी मरदूद है। माशाल्लाह ज़बरदस्त हो गया। और ये मिर्जा हमारे इंजीनियर उस्ताद साहब मरदूस जो है कहते हैं, उसके बारे में हमारे और उस्ताद यार साहब ओए हमारे है उस्ताद साहब कहते हैं, हमारे उस्ताद साहब कहते हैं यार कि कादियानी जो हैं कादियानी उनके अज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे, क्योंकि अभी हमें नहीं पता कि वो मुसलमान है मुनाफिक है या वो कौन है, अभी हमें नहीं पता। ये फैसला जो है क़यामत वाले दिन होगा। तो आप कैसे मिर्ज़ा कादियानी को आप काफिर कह रही हैं? आप शर्म आनी चाहिए आपको। नहीं मिर्जा का बादशाह भाई बिल्कुल ठीक कहा है, ये इसकी बातों में ना आना आप। सर बात देखें ना, मिर्जा दलाइल इंजीनियर की बात है। अब आप कौन से मसले से जो बंद से बेबी मसले हमारे जी यार, हमारे क्यों उस्ताद साहब ने सही मिनट बाद चीख मार तुम्हारे दूंगा। मुसलमानों की सही मंजी ठोकी है मेरे उस्ताद ने। नहीं, आप कौन से अच्छा मसले बादशाह भाई आप हमारे पास तशरीफ लाएं, आप बताएं आप कौन से मसलक से? सर हम तो किसी मसलक से नहीं, हमें तो जो कुरान ने कहा है मुसलमान मोमिन वो है। अच्छा अच्छा जिस जी मसलक पे सही हो गया। हम जेल में मर गई हैं, हम किसी फिरके से नहीं है, हम जेल में मर गई हैं। नहीं बात हमें जिससे अबू बकर थे, जिससे उमर थे, जिससे हज़रत उस्मान थे, हज़रत अली से, जिससे चारों इमाम थे, जिसमें अहले बैत हजरत के हम से उस्मान गनी हमारे उस्ताद साहब कहते हैं, हजरत उस्मान गनी, हजरत उमर फारूक, इन सब से गलतियां हुई हैं, लेकिन हमारे उस्ताद से आज तक कोई गलती नहीं हुई। नहीं क्यों नहीं, हम ये तो नहीं कहते। तुम सब मुसलमानों की मंजी ठोकी है मेरे उस्ताद ने। अच्छा बादशाह भाई एक बात क्लियर फरमा दीजिएगा, आप मिर्जा जूनियर के स्टूडेंट हैं? सर स्टूडेंट है भाई, वो कह तो चुके हैं हम स्टूडेंटों ने आपकी मत मारी हुई, हम स्टूडेंटों ने। देख यार लो मुझसे पूछ रहे हैं यार, मेरी बात सुनो। बादशाह साहब आप स्टूडेंट हैं उसके कि या नहीं? मेरी बात सुने। अब स्टूडेंट क्या मतलब, हम एक बंदा है उसको सुनते यार हैं, वो स्टूडेंट है, वो कह तो रही हैं। सुनते हैं। हम तारक मसूद साहब आप उसको फॉलो करते हैं? फॉलो कुछ चीज़ों में करते हैं जिसमें इख्तलाफ होगा। मैं अच्छा इख्तलाफ चलो ठीक है, जल्दी जल्दी बताओ किस चीज़ों में फॉलो और इख्तलाफ किस चीज़ों में करते हैं? उनसे इख्तलाफ ये है कि वो थोड़ा बहुत ना ज़्यादा गुलफ कर जाते हैं। भाई अगर हमने इख्तलाफ किया ना तो हमारे उस्ताद साहब कहते हैं कि मैं तुम्हारा गिरेबान पकड़ूंगा मैं क़यामत वाले दिन, अगर इख्तलाफ मेरे से किया तो। नहीं उन्हें नहीं सी लफ्ज निकल आया था जहन्नुम में। आप झूठ बोल रहे हैं। मेरे पास सारी वीडियो आप डिटेल वो अच्छा चले एक मिनट जी उस्मान भाई, कह रहे हैं कि उस्मान आप भाई झूठ बोल रहे हैं, आप वीडियो प्रूफ दें कि उन्होंने कहा कि मुझसे इख्तलाफ किया तो मैं गिरेबान पकड़ूंगा। मैं लगाता हूँ ये देखे जरा। मिर्जा इंजीनियर साहब बोल रहे हैं कि मेरे नाल जेड़ा ना इख्तलाफ नहीं करना। हेलो सुनो, हमारे भी भोले भाले स्टूडेंट्स जो है ना बाज जी, इस मामले में हम इंजीनियर साहब से इख्तलाफ रखते हैं। और न सोए तो इख्तलाफ को करना है तो चजदा इख्तलाफ करो, पहले किसी का मुकदमा समझो। इख्तलाफ करके साइड पे हो जाते हैं लोगों के दबाव की वजह से, लोगों को खुश करने के। मैं एक एक जुमले का जिम्मेदार हूं अल्लाह के फजल से, अल्लाह के फजल से। जहां मुझे लगेगा कोई गलत बात है मैं रुजू भी करूंगा, मैं अल्हम्दुलिल्लाह रुजू करता हूं। ये झूठे मेरे उस्ताद ने कैसी मंजी ठोकी है तुम लोगों की। एक मिनट कासिम भाई, झूठे फॉलोवर हैं इनके। आप नीचे बैठ जाएं, आपको सबूत दिया है आपने। जब हमारा निकलो तेरा उस्ताद, तू भी निकल, तू चुक अपने उस्ताद नू। किबला कासिम भाई ये मैंने व्हाट्सएप भी कर देना। अबू हसन जो है ना, इनकी मंजी हम बाद में ठोकेंगे। ये अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं ना, तो बाद में कासिम भाई अबू सर के माइक गिच्ची पे ना उंगल रखना, जरा माइक इसका म्यूट रखना। मैं रखता हूँ।
ਜੀ ہاں جی زمان صاحب یار جیڑا بھی گل کرے نا صاحب جو کاشف بھائی تسی بھی سپیڈ دے نال گج وج کے گل کر کے سنی جاؤ تے اگلا کرے چلو ਮੈਂ کاشف ਅੱਜ ਚਾਹ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਬਿਸਕੁਟ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਚੱਸ ਲੈਣ ਦੇ ਮੂਡ ਵਿੱਚ ਆ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। مر گیا سر یار بھائی پہلی بات تو یہ کہ ایک بھائی نے یہاں پہ چار بولا سے تھا پھر کہ میں نچنا آڑیاں منگا لیے آدھی عمر سے بھی زیادہ ہوں ਹੁਣੀ تو ਨੱਚਣਗੇ, میں پڑھا ہوں ਇਹ بڑوں کی ਵੇਖੀ بات ਮੈਂ ਚੁੰਡੀ سنتے ہیں۔ ਭਰਾਂਗਾ ਤੇ ਵੇਖੀ ਨੱਚਦਿਆਂ। ہلو جی جی ابو زمان حسن گجر نو صاحب تھلے میں نے لاؤ، کہا ابو تھا حسن نو تھلے لاؤ۔ جی جی بھائی آپ نے یہ کہا تھا تو اس طرح تو ابو جہل کی عمر زیادہ تھی، ٹھیک ہے، تو ان کی بات سننی چاہیے تھی، یا غلط پوائنٹ تھا آپ کا، ٹھیک ہے۔ دوسری بات قادیانی کافر، ایک منٹ بھی بات سن لیں، قادیانی اچھا جی کافر ہے، ان کو کافر ہی مانا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، میں اس بات سے آگے ہوں۔ یہ دوسری کیڑی بات گل یہ ہوئی ہے؟ کہ جو اب نہیں بھائی ایک منٹ بھائی بریک لگائیں ذرا بھائی بریک لگائیں جی بریک لگائیں آپ بول رہے ہیں جی قادیانی کافر ہے کیونکہ جی مرزے نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، بالکل ایسے ہی ہے نا؟ جی جی لیکن مرزا انجینئر بولتا ہے کہ اس کا نبوت کا دعویٰ ثابت ہی نہیں ہے، تو آپ کیسے بول سکتے ہیں؟ جی جناب میری بات سنیں بھائی، آپ نے یہ جی کس طرح کہا کہ مرزے سے کوئی غلطی نہیں ہوئی، ہمارے حضرت عمر سے غلطی غلطی نہیں ہے، یار، عثمان ایک سے منٹ غلطی، میرا بھائی بریک ٹھیک لگائیں ہے۔ ذرا بھائی بریک ہر پہ پڑھ بندے لگے سے غلطی ہوتی زمان ہے، صاحب ہر صبر بندہ بشر ہے، زمان صاحب انسان صبر ہے۔ او بھائی ایک گل منٹ تو سن لے زمان قاسم بھائی زمان صاحب ایک منٹ میں وارننگ دیں دیو بھائی سارے زبان سارے اگر خاموش تم نے کرو دوبارہ حضرت سارے نہیں کسی بھی شیخین کریمین کے ساتھ اس کو ملانے کی کوشش کی نا تو میں بہت ایسی جگہ بڑھوں گا تم یاد کرو گے، یار وہ یہ کہنا دوبارہ چاہ نہ رہا کہنا ہے یہ بات یار میں نے بات چپ سنو نہیں، کر وہ میں نے کے کہنا اب نہیں، چاہ بات ابو رہا ہے سنیں۔ حسن نے کہا ہے۔ وہ کہنا چاہ رہا ہے کہ آپ نے غلط بات کی ہے کہ حضرت عمر اور شیخین سے غلطیاں ہوئی ہیں، مرزا انجینئر سے کوئی غلطی نہیں ہوئی۔ بھائی یہ تو مرزا انجینئر کا ہاں بیان ہے، وہ کہتا ہے مجھ سے کوئی نہیں ہوتی غلطی۔ بالکل بالکل۔ اچھا ہمارے ٹھیک ہے، استاد یہ نے اصل کہا میں ہے، سنیں ذرا ہمارے استاد نے کیا کہا ہے، اس نے کہا ہے کہ او بھائی خلافت اللہ میری منہاج بات سنو نبوہ میں نے استاد، قائم کی ہے۔ سنیں اپنا زمان بھائی ان کی منجی ٹھوکنے دے مجھے ذرا، یہ مجھے بولنے نہیں دیتے۔ ہمارے استاد نے کہا ہے کہ یار بھائی 1200 سال میں سارے جھوٹے آپ پیدا پورے ہوئے ہیں، 1200 سال میں آپ جھوٹ بول بولنے رہے ہیں والے کافی پیدا دیر ہوئے سے ہیں۔ میں سن رہا ہوں، استغفر لیکن اللہ دیکھیں آپ زمان آپ بھائی کو ان مجھے کے لگتا ہے ان کی صحیح طرح طرح منجی یار ٹھوکنے دیں مجھے، زمان بھائی ان کی منجی ٹھوکنے دیں مجھے۔ ہمارے استاد صاحب کہتے ہیں 1200 سال میں سارے جھوٹے پیدا ہوئے ہیں، تابعین بھی جھوٹے تھے، لیکن ہمارے استاد صاحب کہتے ہیں 1200 سال کے بعد میں پیدا ہوں جس نے خلافت اللہ منہج نبوہ قائم کی ہے، میں نے ابو لوگوں حسن کو صاحب قرآن حدیث کے ساتھ جوڑا ہے۔ اور وہ ہمارے آپ استاد کے کا دعویٰ ساتھ ہے، زندگی ٹھوکنے آیا ہے، ہمارے استاد کا وہ آپ دعویٰ کے ہی ہے، استاد دعویٰ کی۔ سن لیں ذرا، عثمان صاحب اسسٹنٹ سرجن صاحب دعویٰ سن لیں۔ ہمارے استاد صاحب کا دعویٰ ہے کہ 1200 سال میں بھی کوئی پیدا نہیں ہوا میرے جیسا، اور حضرت نوح علیہ السلام کی توحید بھی ناقص تھی، حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ لوگ نہیں اٹیچ ہوئے، لیکن ہمارے استاد کے ساتھ 20-25 لاکھ لوگ اٹیچ ہوئے ہیں۔ ایک منٹ ਯਾਰ ابو حسن تو صاحب بولے ہیں سر چ جو درد کر دیتا ہے یار۔ جو حضور ہاں علیہ جی الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ ہے کہ ہر صدی کے بعد ایک مجدد آئے گا، یعنی کہ سب مجدد بھی ہاں جھوٹے۔ بھائی جانا یہ مجددوں کے مجدد ہیں ہمارے استاد صاحب، اس طرح کا کوئی آیا ہی نہیں 1400 سال میں، 1200 سال یار میں۔ بس ٹھیک ہے، بہت سونی گپاں۔ مان صاحب تہاڈی گل صحیح ہے، اے گپساں ریڑیوں نے جونیئر دے چھوکرے وہ تہاڈا چلا گیا استاد انا نہیں للہ و انا الیہ وہ راجعون۔ اصل میں مرزا انجینئر کی ہی منجی ٹھوکنے آیا تھا۔ ملک صاحب ہیں جی، ایم السلام بلال علیکم صاحب، بھائی، السلام کریں علیکم تو سب پیر بھائی بھائیوں بات کو۔ کریں۔ وعلیکم السلام جی بلال بھائی، آپ بتائیے جلدی جلدی کہ مرزا قادیانی کو کیا سمجھتے ہیں آپ؟ میں تو پہلے بات کروں گا نا، وہ آپ نے ایک لائیو میں لیا تھا جو بول رہا تھا کہ آپ سے جو سوال کیا بھائی اس کا جواب دے دیں پلیز، ٹائم نہ ویسٹ کریں، نیچے بھی بندے بیٹھے ہوئے ہیں یار، میرے مہربانی جواب کو کیجیے۔ چھوڑو، جس نے سوال کیا تھا نا یہ صحابہ سے غلطی ہوئی اور اس سے غلطی نہیں ہوئی، وہ یار مرزا بولو نا۔ انجینئر نے ہیلو جی مرزا کیا نے بولا اپنا تھا، یہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ محمد بلال صاحب کیا کہہ رہے ہیں، میں نہیں نے مجھے بولا سمجھ آئی۔ میں نے بولا جو ابھی آپ کے لائیو میں آیا تھا جو بول رہا تھا کہ صحابہ سے غلطی ہوئی ہیں اور مرزا اس سے غلطی نہیں ہوئی، وہ کون تھا؟ آپ میں سے کسی نے بولا تھا؟ میں کہہ رہا تھا آپ کیسے بول سکتے ہیں کہ صحابہ سے غلطی ہوئی ہے تو اس سے غلطی نہیں ہوئی؟ بلال بھائی ہمارے پکڑیں استاد صاحب نے کہا ہے ذرا نا، اس کے۔ جی ہمارے استاد صاحب نے یہ بات کی ہے نا۔ او آپ کے استاد تو کافر ہیں۔
मैं बोलता हूँ नहीं ऐसे तो ना कि आप हमारे अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं, क्यों नहीं बोल सकता, क्यों नहीं बोल सकता, पूरी दुनिया के लोग क्यों नहीं काफिर बोल हैं। सकता, मैं कि क्यों नहीं मुसलमानी बोल का सकता? कहता है अगर सर्टिफिकेट किसी को चाहिए ना, सुने हमारे उस्ताद साहब क्या कहते हैं, वो कहते वो हैं कि तुम्हारे उस्ताद मुसलमानी का की मेरे मुंह से सर्टिफिकेट। कुछ और ना सुनी, मेरी बात सुन, तेरे भैया आप उस्ताद सुन की ले, अब माँ गालियां कैसे ना मेरे देना, मुंह से अब सुना, गालियां मेरी ना बात देना। सुन, गाली क्यों नहीं देना, मेरी बात बेइज्जती सुने, होती है। बात सुने। हमारा उस्ताद कहता है कि अब किसी को अगर मुसलमान होने का पहले बात सुन, सर्टिफिकेट पहले चाहिए पहले ना, मेरी बात तो सुन, वो मेरी बात जेएलबी सुन, तेरे एकेडमी से उस्ताद लेना की औकात पड़ेगा। क्या है? मेरी बात तो सुन ले, आप मेरी बात सुने फिर आप जवाब दें अच्छा तसल्ली मेरी से, तो कोई बात बात सुनना पहले, तेरे मैं उस्ताद कह रहा हूँ। की औकात क्या है, तेरे उस्ताद की औकात क्या है, तू जाकर लोगों को डरा, तेरे उस्ताद की मेरे मुंह से वैसे गालियां निकल जाएंगी, तेरे उस्ताद की जबरदस्त औकात क्या है? जबरदस्त इसका भाई मुंह ही नहीं है जी। बैंड चोद का, फिरौन बिलाल फिरौन भाई, लग रहा है तू, बिलाल एक भाई दफा दिल अपनी जीत लिया ईमानदारी से आपने। देख, फिरौन लग एक रहा है बात कि नहीं लग रहा है? बताइएगा बिलाल भाई, एक बात बताइएगा, भाई ये किस उस्ताद की बात पिछले कर रहे दिनों हो? में उस्ताद का नाम तो लो। जी मिर्जा मिर्जा जूनियर आपसे नहीं कहा तो कीर भाई, आप यार इसका खामोश रहेंगे। नाम मिर्जा जूनियर, इसका नाम कि है, आपने पहले आप जो पहली हमें गलती गालियां संभाल देते ली, हैं। मेरी बात अब सुन, अब मेरी बात सुनिए। सुन, आप मेरी बात देखिए, सुन, आप एक मिनट मेरी बात आप बिलाल भाई, आप मुसलमान हमें अबू गालियां हसन नहीं भाई, देते एक हैं। मिनट एक मिनट अबू हसन भाई, बिलाल भाई अभी कुछ दिन पहले तारिक मजहूल की नामी एक मुफ्ती ने एक बकवास की थी, तो आप उसके बारे में क्या ख्याल रखते हैं? पीछे चले गए? यार हेलो मंजी ठोकरी थी, आप काम थोड़ा सा जो है ना। नहीं यहाँ ये सिगरेट यार का मसला मामला है। ठंडा हेलो कर दिया यार, वो भी मिर्जा इंजीनियर ओए, की तू मंजी ठोकेगा। यार, स्टूडेंट ले, मिर्जा इंजीनियर का हाँ जी, स्टूडेंट आए वो। ਐਵੇਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋਇਆ हाँ, मिर्जा इंजीनियर का स्टूडेंट आया कोई भाई, भाई मिर्जा अल्लाह इंजीनियर का मेरा को भाई उठाएं, कोई मेरा स्टूडेंट, मेरे उस्ताद साहब का शागिर्द उठाएं, हम मिल कौन के सा आपकी उस्ताद मंजी का? ठोकें मुसलमानों की। नाम तो लें उस्ताद का। हाँ जी, चलो मोहम्मद मिर्जा साहब, मिर्जा मोहम्मद हसन साहब, आप मिर्जा इंजीनियर के फॉलोअर हैं? हसन साहब मुजम्मल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम भैयान। जी, वालेकुम सलाम। मिर्जा इंजीनियर के आप स्टूडेंट है, फॉलोअर हैं? ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਬਾਈ ਗਾਲ ਵੀ ਠੀਕ ਕੱਢੀ ਹੋ ਜੋ, ਗਿਆ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਲ ਨਹੀਂ ਕੱਢਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ठीक हो गया। ਸਾਨੂੰ ਜੋ ये आया ਗਾਲ ਕੱਢਦੇ है, ਗਾਲ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦੇ, ਤੁਸੀਂ ये ਭਾਵੇਂ आया 100 मेरा ਗਾਲ भाई, ਕੱਢੋ, ਜਿਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲਾਓ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ये ਟੈਨਸ਼ਨ हमारा नहीं। भैया है, ये मेरा भैया है। आप देखना मिल के तुम मुसलमानों की कैसी मंजी ठोकते हैं हम। अच्छा, तो हाँ जी, मिर्जा इंजीनियर लेकिन जो है वो गालियां नहीं देता आपके नजदीक? ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਭਾਈਜਾਨ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਕਾਦੀਆਨੀ क्या ਕਿਵੇਂ ਨਮਾਜ਼ दसेंगे? ਪੜ੍ਹਦੇ क्या ਨੇ ਭਾਈਜਾਨ, ਤੁਸੀਂ नहीं, ਇਹ ਦੱਸੋ। आपने कहा कि ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸਿਆ गाली ਜੀ, गाली ਕਾਦੀਆਨੀ गाली यानी भाई कि वो कादियानी गाली बगैरत कहे, कुछ भी कहे, वो गाली नहीं है। नबी सल्लल्लाहु को गाली दी, उसने छोकरा कहा, वो नहीं आपको याद? ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਨਹੀਂ ਆਪ ਉਸ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਠੀਕ, ਉਹਦਾ ਇਖਤਲਾਫ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ, अभी ਜਿੰਦੀ ਗੱਲ अभी ਸਹੀ तो ਹੈ आपने कहा, ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਹੱਕ अभी ਦੀ तो ਗੱਲ आपने ਕਰ। कहा कि हम नहीं देते। वो आपका बड़ा जिसको आप फॉलो करते हैं वो कह रहा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दे रहा है, और सड़ी सड़ी अब ये गालियां देता देखें है ना, अंबिया को और औलिया को। अब ये देखें अपना, ये देखें कि हमारे उस्ताद साहब ने कहा है कि ये जो मुसलमान है ना, ये इंडिया में, पाकिस्तान में, श्रीलंका में, बांग्लादेश में, तुर्की में, ये सारे जो हैं ये कादियानी वाली नमाज पढ़ते हैं। ये हमारे उस्ताद साहब ने ये बात की, आज तक किसी मुसलमान ने जवाब दिया है? तौबा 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 नहीं तौबा। भाईजान, इसरा ਅਸੀਂ मौला ਤਾਂ अली रजी अल्लाह ताला ने ਅਸੀਂ भी कादियानियों वाली नमाज पढ़ते आज थे। तक कभी किसी नहीं मुसलमान ने भाईजान, जवाब दिया इस बात का? हदीस के मुताबिक नहीं, जो नबी हदीस के मुताबिक सल्लल्लाहु हाँ, अलैहि ये देखा ना, वसल्लम ये मेरा भाई कह रहा है, ये मेरा भाई कह रहा है कि हदीस में भी आया कि कादियानी वाली नमाज पढ़ते हैं मुसलमान सारे। ये देखा, ये मेरा भाई। नहीं तौबा नहीं तौबा भाईजान, मेरी तौबा बात तौबा। नहीं समझे, इन्हें जरा भाईजान, हदीस मेरी का बात हवाला तो दें, सुनो। इन्हें ਅਸੀਂ जरा ਤਾਂ हदीस कादियानी का हवाला दज्जाल दें, हो तो- इन्हें जरा कादियानी हदीस हो का तो- हवाला दें। वो जिस हदीस में लिखा है ना कि मुसलमान कादियानी वाली नमाज पढ़ते हैं, वो जरा हदीस का हवाला दें जरा इन्हें, मेरी इनकी जरा मेरी मंजी मेरी ठोके गल हम। नहीं समझ, तौबा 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 मेरी भी तो तौबा गल तौबा सुनो तौबा। ना भाईजान, ठीक है, इनकी चलो हमने गल मंजी मेरी भी ठोक तो के गल। रख देनी है, इनकी मुसलमानों की जो है ना। अस्तगफिरुल्लाह। ओ भाईजान गल तो सुनो, वो ਅਸੀਂ हदीस ਪੜ੍ਹਦੇ वाला, रਫਾਈ वो ਦਾ ਨਾ, हदीस, ਕਾदियाਨੀ रफाई ਦਾ वो ਨਾ, वो ਨਮਾਜ਼ वाला ਵੀ वो ਪੜ੍ਹਦੇ वाला ਨੇ, हदीस ਜਿਵੇਂ वाला, ਪਹਿਲੇ सुन्नत हाँ वाल हाँ जमात ਦੇ ਉਵੇਂ नमाज हाँ, पढ़ते वो ने वाला कादियानी। थी कि वो हजरत अली जो थे ना, वो हवाला दे जरा इन्हें, वो हजरत अली जो थे ना, वो भी कादियानी वाली नमाज पढ़ते थे। ये जरा हवाला दे जरा इन्हें। अस्तगफिरुल्लाह। ला हौला वला कुव्वता अस्तगफिरुल्लाह। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद जो थे ना, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद, वो भी कादियानी वाली नमाज पढ़ते थे। वो जरा हवाला दें, इन्हें हदीस वाला हवाला दें जरा मैं इन्हें। मौला अली इमाम तो मालिक रफाई से ਦਾ जिसकी नमाज पढ़ते सी। ये जिसकी इमाम मालिक, मौला अली तो इमाम रफाई मालिक ਦਾ भी जो नमाज थे ना, पढ़ते सी। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जो थे ना, वो भी कादियानी वाली नमाज पढ़ते थे। वो हवाला दे जरा हदीस का इन्हें जल्दी से ये जरा। ठीक हो गया। और इसी तरह तो फिर माज अल्लाह, वो तो फिर बहुत से सहाबा जो हैं वो कादियानियों वाली नमाज पढ़ते थे।
یہ مولا علی رضی یہ اللہ ہمارے تعالیٰ عنہ استاد قادیانی ہمارے مصنف استاد ابن نے ابی آپ کی شیبہ ہے. منجی ٹھوکی ہے مسلمانوں کی. یہ دیکھیں یہ عاصم بن کلیب کیا کہتے ہیں, نبی کانا یرفع یدیہ اذا افتتاح میں اس الصلاۃ کو کر دوں بڑا کر دوں اس کو تھوڑا سا اذا تاکہ افتتاح پھر آپ الصلاۃ. جو ہے جی وہ یہ پڑھیں جی. جی یہ لکھا ہوا ہے کان یرفع یدیہ اذا اذا افتتح افتتاح الصلاۃ اذا افتتاح. آگے چلیں آگے چلیں. صلاۃ ثم لا ثم يعود لا ثم یعود. لا يعود یعنی کہ وہ رفع الیدین صرف پہلی دفعہ کرتے تھے پھر دوبارہ نہیں کرتے تھے نماز میں. اب یہ دیکھیں نا یہ قادیانی والی نماز پہلی چپ پڑھتے اپنا تھے. استاد سے نکل جاتا ہوں. یا وہ توبہ توبہ توبہ. اسی طرح حضرت مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ بن عمر کے سوائے شروع نماز میں رفع الیدین کرتے نہیں دیکھا. تو یہ قادیانی میں نماز پڑھتے تھے. ہاں جی. اور اسی طرح مرزا قادیانی کے اوپر آ جائیں. اب مرزا قادیانی وہ خود رفع الیدین کے ساتھ نماز پڑھتا تھا, خود مرزا قادیانی. تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ اور یہودی رفع الیدین کرتے ہیں تو ہم کیا کہیں کہ مرزا انجینئر یہودی والی نماز پڑھتا ہے. لکھ دی لعنت ہے بھائی. یہ دیکھو یہ لکھا ہوا ہے مرزا قادیانی کے بارے میں. کہتا ہے یہ اس کی روایت نمبر ہے 564 سیرت المہدی کتاب ہے. کہتا ہے کہ سینے پہ ہاتھ باندھے دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ کو سہارا لیتے آمین پڑھتے رفع الیدین کرتے تھے. اور مرزا قادیانی رفع الیدین کرتا تھا. تم لوگوں نے مسلمانوں کی نماز کو قادیانی ان کی نماز بنا دیا, مولا علی کی نماز بنا دیا. لکھ دی لعنت مرضی. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر. چلو اگلے ہی آ جاؤ یار. بھاگ کوئی گیا اور ہے مرزا بھاگ گیا انجینئر لا کا دیتا. اسٹوڈنٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ. حسن بھائی ذرا اپنا مائک آن جی کرنا. آپ سے ایک سوال پوچھنا تھا میں نے. حسن بھائی ابو حسن بھائی او اسٹوڈنٹ صاحب ہن کھولو میک. نہیں ان کی منجی ٹھوک گئی نا. انہوں نے اقرار کیا ہے کہ مولا علی جو ہیں وہ ابو حسن صاحب جواب دیں. قادیانی والی نماز پڑھتے تھے. قادیانی والی نماز پڑھتے تھے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے اقرار کیا ہے. اور مرزا قادیانی تو 8 رکعت تراویح پڑھتا تھا بھابیوں کی طرح. اچھا چلو جی جناب بتائیں ذرا سوال کیا آپ کا, اپنا بتائیں سوال. یہ حسن صاحب نے ایک سوال پوچھنا ہے. اس کے استاد محترم عطف العنبر صاحب نے یہ بات کی تھی جی باب جنت کا دروازہ ہے. یہ جذباتی جملہ ہے کہ ترمذی کی حدیث ہے. تو اس کے استاد محترم نے یہ بات کیسے کی؟ ہاں جی ابو حسن صاحب مائک پہ تو کہہ رہے ہیں کہ وہ کبھی کہتے ہیں کہ دوسرا کس کو مردہ کر دیتا ہے, یہ باپا جانی کا قول ہے. کبھی کہتے ہیں کہ جناب باب جنت کا دروازہ, یہ جذباتی جملہ ہے. چھوٹے مرزے کا اسٹوڈنٹ بڑے مرزے کے منہ میں کچھ کرنے گیا. دونوں ایک دوسرے کے منہ میں کچھ کر رہے ہوں گے. یہ جواب نہیں دے رہا. اب بھائی کوئی اور ہے کوئی وہ تو نیچے سے. ٹھیک ہو گیا وہ تو بھائی آپ کے نا جو مسئلہ ہے سگنل میں اپنا موبائل ٹھیک کر کے پھر سے چلیں ان کو نیچے اتار دیں. یا علی مدد کوئی نیچے آ رہے ہیں. یا علی مدد جناب ان کو لے کال پہ. یا علی مدد ان کو لے لیتے کال پہ آئیں جی. وہ یا علی مدد کون ہے یار؟ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے نا اس نے سوال کیا ہے. یہ ہیں اٹس شارخ کیا نام ہے. آؤں جی اوپر آئیں ذرا. اٹس شارخ صاحب اوپر آئیں کال پہ. انہوں نے یار یہ پھر بندے آگے بھائی آگے. یار ہم بیٹھے مرزا انجینئر کی ٹھوکرے منجی تو آپ پھر آ گئے. اٹس شارخ صاحب آ گئے. وہ دوسرے بھائی کو نیچے اتار دیتے ہیں. آپ سے درخواست ہے یار اپنے بندے نہ کریں کال. جی ارشاد صاحب آپ مرزا انجینئر کے اسٹوڈنٹ ہیں؟ نہیں جی نہیں بھائی نہیں. چلیں پھر آپ نیچے بیٹھ جائیں بھائی. مرزا انجینئر کا کوئی اسٹوڈنٹ ہے تو وہ آئیں بھائی. مرزا انجینئر کا اسٹوڈنٹ ہے. اگر تو کوئی آنا چاہتا ہے اور موضوع طے کرنا چاہتا ہے ہمارے ساتھ تو وہ موضوع طے کر کے گفتگو کر لیں. جی توقیر بھائی کاشف بھائی
बंदा भी कोई नीचे नहीं है, खुद उठाना चाहते हैं तो उठा लें। मैं सिर्फ कमेंट देख रहा हूँ, अगर कमेंट में कोई नजर आता तो उसको उठाता हूँ। लेता हूँ, जब तक वो अबू हसन साहब आते हैं तो सवाल अपना रख लें। लो जी, जितने भी पीछे बैठे हुए ना मरज़ई, वो सुनो मेरी बात है भाई। हमारा बाबा वो है कि जो एक दिन के बच्चे के सर पे या पेट पे हाथ रखे, उंगली रखे, तो बच्चा बोल उठता है कि मेरा बाप फलां फलां है, मेरा बाप फलां फलां है। आओ मरज़इयो, मिर्ज़ा इंजीनियर के जो छोकरे हैं, आए इसके ऊपर बात करें। हमारा बाबा वो है जो एक दिन के बच्चे के सर पे या पेट पे हाथ रखे तो बच्चा बोल उठता है। क्या बोलता है कि फलां फलां मेरा बाप है, ये बोल उठेगा। मानते हो फिर कि नहीं? फिर बाबों की करामत, हमारे बाबों की। आओ ऊपर आओ। चलो जी, बस 10 मिनट की गल ही सी। सारे मिर्जा एक बंदे ने लिखा जी झूठ है। ऊपर आए जी, जरा ऊपर आए। वो कहता है, कौन कहता है झूठ? वालेकुम सलाम मोबी भाई, 1 मिनट जरा। वो भाई कह रहे झूठ है। ऊपर आए भाई, आगे बताएं कैसा झूठ है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब, क्या दलील है आपके कैसे पास हो कि ये भाई? झूठ है? क्या दलील है आपके पास ये झूठ है? ऐसे नहीं हो यार सकता। देखो, मेरी बात सुनो। कोई इंसान या कोई बाबा कुछ नहीं कर सकता जब तक अल्लाह कुछ ना चाहे, ठीक है? तो मैंने क्या कहा? मैंने कहा कि ये कैसे झूठ है आपने? मैंने कहा कि हमारा बाबा वो है कि जो एक दिन के बच्चे के सर पे हाथ रखे, या पेट पे उंगली रखे, बच्चा बोल उठता है। तो आपने कैसे झूठ कहा उसको? मैं तो ये समझता हूँ कि जो भी करता है अल्लाह करता है। अल्लाह के इशारे या उनकी मर्जी के बगैर कोई भी पत्ता भी नहीं हिलता। तो मरज़ई जी, किस तो आप मुसलमान का इसको कीदा है? किस मुसलमान का कीदा क्या है कि करामात मोजज़ात खुद ब खुद अज़ खुद वली वली खुद करता है? ये किसने कहा है? पहले ये बताओ ना कि ये जो मैंने अभी आपने बताया कि बोला हमारा ना बाबा, आपके बाबा ने किया, आपने बाबा ने नहीं हाँ, किया, अल्लाह के हमारा हुक्म बाबा से हाथ आपके रखे, बाबा ने किया। बिल्कुल बिल्कुल हमारा अल्लाह के बाबा हाथ हुक्म। रखे। हाँ, आप अपनी थोड़ी सी ना वो चेंज करें ना मरज़ई उसको। जी, बाबे ने नहीं किया, वो मरज़ई अल्लाह जी, ने किया, लेकिन अच्छा हुआ अल्लाह ने बाबे अगर के किया थ्रू, फिर मान ठीक है? लोगे ना? अब मरज़ई फिर मान लोगे ना अल्लाह ने किया, फिर मान लोगे? माइक अनम्यूट करके आप बताओ, खप नहीं डालनी। अल्लाह अल्लाह अगर करवाए फिर मान लोगे कि बाबा उंगली रखे और बच्चा बोल उठे हो अल्लाह की तरफ से? मान लोगे फिर? बाबा उंगली रखे सर पे पेट पे और अल्लाह की कुदरत से, अल्लाह के होने से, अल्लाह के करने से वो बच्चा बोल उठे, कब मान लोगे फिर? यार मेरी बात सुन। मैं तो बोल बताओ रहा ना, हूँ कि अल्लाह फिर के मान लोगे? हुक्म, अभी अब अल्लाह के देख लें, हुक्म। जी अल्लाह के जी हुक्म से मान लोगे? फिर मान लोगे फिर? जी जी जी। मान लोगे, मान लोगे। ये स्क्रीन बड़ी करें जी जरा। जी इन मरज़इयों को हम बताएं कि कौन सा ऐसा मुसलमान है जो माज़अल्लाह ये मानता है कि बुजुर्गान दीन जो होते हैं ना वो आज खुद अपनी तरफ से करते हैं। तो मरज़ई, ये जो हदीस है सही मुस्लिम ओहो, की, यार मेरी 1 मिनट और मेरी मरज़ई, बात सुन, तू मर्जा। मरज़ई चुप कर, मरज़ई चुप कर जरा। ये लिखा हुआ है, हदीस नंबर है 6502 6508 है। हज़रत जुरैज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं, वो नबी अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक है, ठीक है? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये सारी उनकी बयान करदा हदीस है कि क्या हुआ क्या, तो एक औरत थी, उसने उस चरवाहे ने उस औरत के साथ बुरा काम किया, तो औरत हामला हो गई, जिसके नतीजे में उसके यहाँ लड़का हुआ। उस औरत से पूछा गया कि लड़का कहाँ से लेके आई है? उस औरत ने कहा कि इस इबादत खाना में बाबा रहता है, इबादत खाना में, ये लड़का उसका है। ये सुनते ही गांव के लोग गुस्से में फावड़े कुल्हाड़े जो भी हैं वो लेकर आ गए और उन्हें आवाज़ दी, किनको? बाबे को, बाबा जी बाहर आओ। वो नमाज में थे, उन्होंने कोई बात ना की। लोगों ने उनका इबादत खाना, मज़ार उनका गिराना शुरू कर दिया, इबादत खाना गिराना शुरू कर दिया। जब बाबा जी ने ये माजरा देखा तो उतरे और लोगों से कहा कि इस औरत से पूछ, ये लोगों ने कहा कि इस औरत से पूछ बाबा जी ये क्या कहती है। जुरेज हंस पड़े। फिर उसने बच्चे के सर पे हाथ फेरा, उसने कहा बोल तेरा तेरा बाप कौन है? तो यहाँ पे कहाँ पे है कि उनको वही आई है, इल्हाम हुआ है? कहाँ पे? कहीं पे नहीं है ना। तो उसने, बाबा जी ने बच्चे के सर पे हाथ फेरा, तो कहा बोल बच्चे तेरा बाप कौन है? उस बच्चे ने कहा मेरा बाप भेड़ियों
भेड़ों का चरवाहा है। जब लोगों ने बच्चे की बात सुनी तो कहने लगे कि हमने आपका इबादत गाना गिराया है, इसके बदले में हम सोना चांदी चंदा दे देते हैं आपको। वो बाबा जी ने करामत दिखाई, लोगों ने कहा चंदा दे देते हैं, सोने का बना देते हैं, चांदी का बना देते हैं। अब बताओ मरज़ई, ये जो बात है ये अल्लाह की तरफ से नहीं है? हालांकि और ये दिखा नहीं बाबे अल्लाह की तरफ से ये है। बाबे जो है ये मुसलमानों के होते हैं, हमारे अंदर बाबे शाबे नहीं होते। अच्छा, तो ये मुसलमानों के नहीं है बाबे? अच्छा, ये मुसलमानों के नहीं है? अच्छा, मैं तो कह रहा मुसलमानों में हूँ होता मैं है। तो कह रहा हूँ कि आपके ये यहाँ क्या? बाबे मुसलमानों में होते हैं, हमारे में नहीं होते, मरज़इयों में। नहीं, आपके आपके यहाँ क्या हिंदू मूत्र मूत्र होते हैं? गौ मूत्र वाले होते हैं हाँ, आपके हमारे यहाँ? उस्ताद ने कहा है कि गौ मूत्र पाक है, हमारे उस्ताद ने कहा है। अच्छा, आपके बाबे वो हैं जो माज़अल्लाह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हज़रत हव्वा के नंगे खाके लगाकर अपनी वीडियो चढ़ाते हैं, उनके ऊपर ये कहता है ये बहुत नेमत वाला काम कर रहा है, ये हमारे अल्लाह लिए की नेमत नेमत है, हैं? उसने हमारे उस्ताद ने कहा है कि ये दुरूद राठी अल्लाह की नेमत है। हाँ, और उसको कहते हैं हाफिजुल्लाह ताला। चल भाई मरज़ई, मैं हंस लिया। हमारे उस्ताद की अपनी शरीयत है, आपको क्या लगे? ये देखें, मरज़ई नीचे कह रहा था झूठ है, मैं कह रहा था हमारे बाबे ने, हमारे हमारे बाबे ने उस्ताद के यहाँ पे। ऊपर हमारे उस्ताद के ऊपर एक मिनट कुरान हसन हदीस भाई, नए सिरे से नाज़िल हुआ है। एक मिनट अबू हसन साहब, एक मिनट सुन हाँ लो। जी। इसने कहा नीचे कहता है झूठ है, जबकि यहाँ पे तो नहीं लिखा हुआ कि अल्लाह ने हुक्म दिया कि बच्चे बोल, बाबे ने हुक्म दिया बच्चे बोल। अब बाबे ने जो हुक्म दिया वो अल्लाह की अता थी, अल्लाह की तरफ भाई से ये ये तो मामला आप हुआ। मुसलमानों के बाबों के बारे में बता रही हैं ना, मरज़इयों का बाबा बताएं, अगर उसने इस तरह की कोई करामत दिखाई है तो बताएं। और मरज़इयों ये का तो बाबा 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 साहब मुसलमानों का गैलवी। बाबा है ना जिसने करामत दिखाई है। हम मरज़इयों का बाबा को है जिसने करामत दिखाई हो, बताएं हमें। हाँ जी, आपका बाबा अभी दिखा देते हैं, हाँ। अभी आपका बाबा दिखाते हैं, और आपने कहना ना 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 हम तो मानते नहीं है। फिर हमने कहना लख दी लानत मरज़इयों। ये सुनो बाबा मरज़इयों का। फंस गई ना दलील। वो 7 हाकचार यार थे ना, तो ये जो मेरी करामत, हालांकि मुझे तो नहीं पता था ये सारे स्टूडेंट्स बनना। ये कह रहा है ये मेरी करामत है, ये मेरी करामत है। सुनो सुनो अबू हसन साहब, किसी कहने ताड़ी करामत कोई नहीं है, करामत सुनो अपनी। तो ये जो मेरी करामत, हालांकि मुझे तो नहीं पता था ये सारे स्टूडेंट्स बनने वाले हैं, ठीक है। जिस तरह नबी इस्लाम के वो 7 हाकचार यार थे ना, तो ये मेरे 7 हाकचार यार हैं। अंडरस्टैंड इस्लाम, ठीक है जी, ट्रू मुस्लिम, मुस्लिम ओनली और हदाया पोर्टल। माशाल्लाह, अब तो अशरा मुबशरा भी हो चुके हैं, आप लोग भी शामिल हैं, और ये माशाल्लाह 313 क्या कितने आगे माशाल्लाह लोग ऐड होते जा रहे हैं। हाँ जी, ये अबू हसन साहब आपके बाबे की करामत भाईजान, देखी है, अपना मसला साबित ये भी हो देखे गया। ना, ये हमारे मरज़इयों का ये वो है बाबा है। तो ये मरज़इयों के बाबे कभी कभी ज़िना भी कर लेते हैं और कभी कभी छुड़लने भी छोड़ देते हैं। तो ये हमारे बाबे से छोड़ी गई है। नहीं, अब वो अभी तो आप कह रहे थे इख्तलाफ नहीं कर सकते, अब आप छुड़ल कह रहे हैं अपने बाबे की बात करामत को। नहीं, वो सुनो, हमारे जो बड़ा बाबा था ना, वो मिर्जा कादियानी, उसके बेटे ने ये लिखा है कि वली अल्लाह जो है वो कभी कभी ज़िना कर सकते हैं। तो ये मिर्जा इंजीनियर साहब जो हैं ये भी हमारे वली अल्लाह हैं, तो ये उन्होंने छोड़ी है, तो कौन सी ऐसी बड़ी बात है? ਭਾਈ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਬਾਬੇ ਤੋਂ ਫੜੀ ਫਿਰਨਾ नहीं ਵੇ? वो मिर्जा ਵਲੀ कादियानी ਅੱਲਾ इसका जो ਜਿਹੜੇ बाप ਨੇ है, मिर्जा इंजीनियर का, हाँ, ਕਰਦੇ ਨੇ मिर्जा ਆਪਣਾ इंजीनियर का जो ਮਤਲਬ बाप है ਕਿ वो ਜ਼ਨਾ कहता है कि ਕਰਦੇ वली अल्लाह कभी कभी ज़िना कर लिया करते हैं। उसके बेटे ने लिखा हुआ है अल फजल अखबार के अंदर, वो छपी हुई है वो चीज। वो 1938 में, जिसमें उसने कहा कि जी मेरा बाप कभी कभी ज़िना कर लिया करता था। हाँ जी। अच्छा अच्छा अच्छा, हाजी अली मुस्लिम साहब, अली मूसा साहब, ये बात सही है। मिर्जा इंजीनियर का बाप जो है ना वो कहता है कि वली अल्लाह वो होता है जो कभी कभी ज़िना कर लेता है। हम मरज़इयों के वली अल्लाह इस तरह की होते हैं अपना असिस्टेंट सर्जन साहब। आप अपने मुसलमानों के वलियों की करामतें में सुना रहे हैं ना, हमारे बाबे इस तरह के होते हैं, अली ज़िना मूसा करने साहब वाले, अपना माइक ओपन करो। छुड़ने छोड़ने वाले, ज़िना करने वाले, झूठ बोलने वाले, कुरान हदीस पे झूठ बोलने वाले, ये हमारे बाबे इस तरह के होते हैं। मुसलमानों के बाबे तो नहीं अच्छे लोग होते हैं ना, नहीं, आपका मुत्तकी बाबा तो खुद परहेजगार कहता लोग है, होते हैं, अल्लाह से आपका डरने बाबा वाले तो होते हैं।
آپ جی کا بابا تو خود کہتا ہے کہ میں بھی خود میرے بابے کی دین میں بھی میری ماں کو مجھے میرے بابے نے ہاں دیا تھا. اصل میں وہ جس بابے کی وہ ہمارا استاد بات کر رہا ہے نا وہ آپ نہیں نا سمجھ رہے اصل میں. ہاں وہ بریک بات کر رہا ہے, وہ اندر کی بات راز کی بات اس نے بتائی ہے. اچھا کیونکہ ہمارے استاد کہتا ہے کہ ایک سے زیادہ مرد مل سکتے ہیں نا. صحیح ہے. اچھا جی احمد خان صاحب, کاشف بھائی آپ فری ہیں تو ان سے کرے بات. جی احمد خان صاحب چلیں علی موسیٰ سے پہلے کر لیتے ہیں. جی علی موسیٰ صاحب. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی جانا یہ جو میں تو ابھی سن رہا ہوں کہ یہ بول رہا ہے کہ ہمارے بابے زنا بھی کر دیتے ہیں, ولی اللہ یہ کر دیتے یہ ہیں. ابو حسن یہ مرزا جونیئر کا فالوور ہے, یہ مرزا بھائی جونیئر یہ کا فالوور ہے. یہ ہم مسلمانوں کے بابوں کی بات نہیں کر رہے بھائی جان, مرزئی ہم جو مرزئی ہیں نا مرزئیوں کے بابوں کی بات کر رہے ہیں. تو مرزائیوں کے بابوں کی بات کریں تو آپ کیسے یہ ایکسیپٹ کر سکتے ہیں کہ وہ صحیح ہیں؟ آپ کو شور ہے وہ صحیح ہوں گے؟ بھائی ہمارے استاد نے کہا ہے تو ہمارے استاد کی کرامت کو آپ نہیں استاد مانتے؟ اللہ کے بندے میری سن بات, اگر جی استاد غلط ہو تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ اگر شاگرد بھی غلط ہو جائیں بھائی اس کی ہمارا بات سن کے. استاد اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ وہ دیکھے نا, وہ کہتا ہے اللہ نے مجھے مبعوث کیا ہے. اب دیکھیں جس کو اللہ نے مبعوث کیا ہے وہ غلط بات کر سکتا ہے؟ استغفر اللہ استغفر اللہ. نبی پاک ہمارے جو محمد ہیں نا اللہ کے آخری نبی ہیں, ٹھیک ہے نا. نہیں اگر کوئی بندہ یہ کہتا ہے, صلی اللہ علیہ اگر کوئی وسلم بندہ اس یہ کے کہتا بعد ہے, کوئی نبی نہیں علی ہے, موسیٰ ٹھیک بھائی, ہے نا. علی موسیٰ بھائی مجھے جی بات بتائیں, نہیں اس جی نے نبی ہونے کا دعویٰ نہیں کیا, لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے اللہ نے مبعوث کیا. جیسے انبیاء کو اللہ مبعوث کرتا ہے نا, ایسے ہی وہ کہتا ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو مبعوث کرتا ہے اور باطل کے سر پہ دے مارتا ہے. ایسے ہی اللہ نے مجھے بھی مبعوث کیا ہے کیا اور ان آپ کا مسلمانوں کے سر پہ دے مارا ہے. چلے جی میں آپ کی بات جی کرتا ہوں. آپ کا بابا جو کہتا ہے مجھے اللہ پاک نے مبعوث کیا ہے, آپ جی کا بابا کسی بچے پہ ہاتھ رکھ کے بلوا سکتا ہے؟ نہیں, وہ بچے پہ ہاتھ رکھ کے تو نہیں بلوا سکتا, لیکن بچوں کی پھر شلواریں تو وہاں پہ اتاری جاتی ہیں نا. ہاں یہ صحیح ہے, ہاں یہ کر سکتا ہے وہ. بھائی ہمارے بابے اسی طرح کی کرامتیں کریں گے نا کہاں بھائی, پہ اتاری مسلمانوں کے جاتی ہیں بابے بھائی؟ جو ادھر جیلمی اکیڈمی. موسیٰ صاحب آپ نے بھی آگے سے کہہ دیا کہ ہاں یہ بات ٹھیک ہے. نہیں یہ وہ اپنے بابوں کی بات کر رہا ہے نا, اپنے وہ مرزا اچھا قادیانی کی میں بات نے کر رہا ہے. صاحب ایک سوال ہے میرا, یہ ابو حسن صاحب نے ابھی کہا تھا کہ مرزا قادیانی وہ بھی زانی تھا, یہ بات صحیح ہے؟ انہیں کہ ہوگا صحیح کہہ رہا ہوگا وہ. نہیں, انہیں کے کیا مطلب, وہ کہہ رہا ہے کہ مرزا انجینئر نے خود تسلیم کیا ہے کہ وہ میرا ابو ہے اور وہ کبھی کبھی زنا کر لیا کرتا تھا. ہاں صحیح آندا پیا, مرزا قادیانی زانی تھا, مرزا قادیانی زانی تھا. جی وہ کہہ رہا ہے, ہو سکتا ہے وہ ہوئے. نہیں وہ تو حوالے میں لکھا ہوا ہے, اس کا بیٹا بھی کہہ رہا ہے نہیں نا کہ تو میرا دیکھیں نا باپ میری زانی بات سنیں, وہ جو دوائیاں کھاتا تھا وہ اور اس کے تعلقات تھے وہ عورتیں جو تھی اس طرح کی, تو وہ ظاہری بات ہے کہ وہ پھر وہ کرتا ہوگا, وہ اس میں کون سی بڑی بات ہے. وہ دوائیاں بھی دیکھو نا, دیکھے کیسی کھاتا تھا وہ زد جامیش کے جو اس دوائی ابو کے جو حسن بھائی, انگریڈینٹس ہیں. جی ابو حسن جی بھائی ہم جی اپنے معاملے سے اتر چکے ہیں. ہوں میں آپ کو سناتا ہوں, ان کا بابا جو مرزا جی نے کا استاد بھی یار ہے وہ اور ان کا ہمارا بابا بابا ہے, بھی ہے. ایسے تو نہ کریں. میری بات سن لیں نا, ایک منٹ دے اگر بات مجھے, جی سنیں, ایک جی منٹ دے بات تو بس سن لیں. قاسم, جی ایک منٹ بس. علی موسیٰ صاحب یہ دسنا مرزا غلام احمد قادیانی کو کیا مانتے ہو؟ میں تو اس کو مطلب کہ یہ میرا جوتا نہیں ہے, جوتے کی نوک بھی نہیں سمجھتا میں اس کو. کیوں وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس نے دعویٰ کیا ہے کہ میں آخری نبی ہوں. بھائی نہیں کیا اس نے, کیا ہے اس نے. بھائی نہیں کیا. دیکھیں نا جی, آپ کے استاد بولتے ہیں اس نے کیا ہی نہیں ہے, تو آپ بول رہے ہیں کیا ہے. تو پھر کیوں اس کو مانتے ہو آپ کہ آخری نبی یہی ہے, اس کی باتیں کیوں مانتے ہو؟ اور بھائی مرزا انجینئر بول رہا ہے کہ مرزا قادیانی نے سے جو ہے دعویٰ نبوت ثابت ہی نہیں ہے. تو تو بتائیں سچ آپ کھچڑی بنائی ہوئی کافر ہے ہوئے. وہ. بھائی تھوڑی کوئی سمجھ نہیں آتی بھائی, کدی تسی یہ مرزا سنیں, قادیانی یہ لے سنیں, بات سنو یہ سنو. مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا کہاں خطا کھائی ہے جس سے آپ نے
उसने अपने आप जिसमें उसने अपने आप को जिल्ली नबी का दावा किया हो। देखें जी, इसके ऊपर गामदी साहब ने काफी वर्किंग की है, आप उनकी यूट्यूब पे वीडियोस देख लें। उनका भी मौकफ यही है कि उससे कोई सही सनद से साबित नहीं है कि उसने खुद कहीं पे दावे नबूवत किया हो। उसने जो है वो इशारे ऐसे जरूर दिए। हाँ जी सरकार बोले, आप कहाँ गया मिर्जा वो? भाई मिर्जा जी ने बोलता है मिर्जा कादियानी से दावा नबूवत साबित ही नहीं है, तो और जो है आप लोग बोलते हो जी वो ऐसे हो गया। शर्म नहीं आती आप लोगों को? हेलो बेशरम लोग। जी हेलो उस्ताद, क्या हाल है? ठीक हो? ठीक ठाक जी, शुक्र अल्लाह जाता। तो उस्ताद जी मैं हाले सर के नाल ना सही है ते मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह चक्कर नहीं है, सनद जारी थी मैं अच्छा एक मिनट मेरी सुनो गल जनाब, मिर्जा इंजीनियर ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? नहीं इन्होंने मैं इन्ना सुनया नहीं है मैं, क्योंकि सनद जारी नहीं सुनना सा। ओए उस्मान का केस ही उस्मान का, मेरा सही है। डॉक्टर उस्मान को ट्रांसफर करते हैं, डॉक्टर उस्मान के रूम में चले जाएं जी। 1 2 3 4 5 6 नंबर रूम में डॉक्टर उस्मान बैठे हैं। हसन अल्लाह यारी को सुनते हो तुम हैं? तो ये हसन अल्लाह यारी की तस्वीर लगी हुई है, तस्वीर तो लगी हुई है मिर्जा इंजीनियर की, और उसके रद्द में लगे हुए थे आप हसन अल्लाह यारी को लेके बैठ गए। वो मुफ्ती अल्लामा नूरी साहब, उन्होंने उसकी मंजी ठोकी है रखकर हसन अल्लाह यारी की, उसकी मंजी ठोकी है। हो तुम मरज़ई ही मिर्जा इंजीनियर के फॉलोवर ही हो तुम लोग, लेकिन छुपा के आते हो। अगर इधर निकाल करते हो तो चले जाओ भाई, उसका कोई डॉक्टर साहब कोई ये फॉलोवर है। उमैर आपसे ना वो मांग रहा था वो हदीस मुबारक का। ये उमैर माइक खोलो जरा, डॉक्टर साहब के पास रश लगा हुआ है। 6 नंबर रूम में आओ जरा डॉक्टर साहब के पास। जी मेरे साहब। जी भाईजान, नीचे से म्यूट क्यों किया आपने? यार अपनी बारी पे बोल यार रहे हैं सुनना तू भाई, आपकी बात कर रहे। हाँ जी बताएं, आप मानते नहीं है कि बाबा जो है वो सर पे हाथ रखे और बच्चा बोल उठे कि मेरा बाप फलां फलां है? आप इस करामत को, इस चीज़ को नहीं मानते? कौन नहीं मानता भाई? हाँ तो चलो ठीक है, मानते हो तो भाई बेझगड़ा किस चीज़ का। सही मुस्लिम में 6508। मैं कह रहा हूँ कौन नहीं मानता? मरज़ई नहीं मानते, मरज़ई कहते हैं, कोई कहता है झूठ है, कोई कहता है गलत है, कोई कहता है फलां है। आप मानते हैं ना? अब आप अपने बाबों की करामात तो ना इसे साबित करो, और काइंडली ये जो हदीस लगाई थी अच्छा मरज़ई जी, जो है अच्छा आप ऐसे बयान कर करें, दें। एक मरज़ई जी हदीस पढ़े, एक आयत पढ़े। बयान कर दें भाईजान। मरज़ई जी मैंने कहा एक हदीस पढ़ें या एक आयत पढ़ें कि उन दौर के बाबों की माननी है, बाद के दौर की बाबों की नहीं माननी। चलें साबित करें, चले मरज़ई जी शुरू हो जाए। भाईजान आप अपने बाबों की करामात साबित कैसे कर सकते हैं उस हदीस से? और पहली बात है आप उस हदीस की ओ यार वो तो बाद में साबित करेंगे, पहले ये बताओ मरज़ई, पहले ये बताओ कि उस दौर की माननी है, इस दौर की नहीं माननी, यही हदीस में लिखा हुआ है, आयत में लिखा हुआ है। चलो मरज़ई तो भाई तुम पहले करो ना ये बयान के तुमने अबे मरज़ैया और मरज़ई बात तुमने की है कि अपने की साबित ना करो। कहाँ पे लिखा हुआ है कि वो चीज़ मानी जाएगी, ये चीज़ नहीं मानी जाएगी, ये साबित शुदा नहीं मानी जाएगी? मरज़ैया जो वसूल इधर है सनद का, उधर भी वही वसूल होगा। चलो मैं मान रहा हूँ, लेकिन उस हदीस की ऑथेंटिसिटी तो कर दो बयान, सनद तो बयान करो। चिश्ती पार्टी किसकी सनद? मिनी गॉड पार्टी और मिनी गॉड मुशरक मरज़ैया, किसकी हदीस की सनद? ये आगे जी मिनी गॉड मरज़ई कह रहे हैं जी, सनद पेश करें। सही मुस्लिम में सनद इधर ये हदीस लगाई थी उसकी सनद बयान करो, उसका रावी बयान करो, ठीक है? मरज़ई कहते हैं कि इमाम बुखारी को हदीस निकालने से ना टाइम लग जाएगा हमारे। मरज़ई उसे वक्त निकाल लेंगे, मरज़ई तो निकाल के देख लेता। तुम कर रहे हो ना हदीस है पार्टी। वो मिनी गॉड के बच्चे नीचे बैठ जा। मरज़ई मुशरक ये है जी। हदसना शेबान बिन फ़रूख़ा हदसना सुलेमान बिन अल-मुग़ीरा हदसना हुमैद बिन हिलाल अन अबी राफ़िन अन अबी हुरैरा अन्नहु काला काना जुरैजुन। क्या कहते हैं अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु?
اور پھر اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ پھر آگے جا کے لصفات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی اس طرح صفات بیان کی جس طرح کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے صفت بیان کی تھی. وہ پھر آگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ بات بیان کرتے ہیں کہ جس وقت ان کی ماں نے ان کو بلایا. یہ ہے حدیث کی سند مرضیہ صحیح مسلم. چل مرضی انہ سے جا منی گوڈ مشرق مرضی. آج ان کا جو ہے نا وہ شرک جو ہے نا وہ لے کے آئے. کسی مرضی کی ماں نے اگر کوئی حلالی بچہ پیدا کیا نا تو چشتی رسول اللہ کے اوپر آ جائے کوئی مرضی اور کہے جی میں نے موضوع طے کرنا ہے آپ کے ساتھ، اسی کے اوپر گفتگو کروں گا. قرآن اور حدیث سے اور اقوال جو ہیں سلف صالحین کے اور پھر اس کے بعد محدثین کے، اس کے بعد اکابرین اہل سنہ ان کے، پھر بریلوی علماء ان کے، سب کے اقوال کے ساتھ ہم آئیں گے. تم مرضی جو ہے وہ دوبر تک زور لگا لینا تو تمہاری منجی انشاءاللہ یہ عاجز بڑے بازار میں انہی بروڈ پہ ٹھوکے گا. جی علی جانی صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ مرزا انجینئر کے اسٹوڈنٹ ہیں؟ جی مرزا انجینئر کے اسٹوڈنٹ ہیں آپ؟ پلمبر دا جی. ਇਹਨਾਂ ਖੋਤੀ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਜਿਹੜਾ ਲਾਂਤੀ ਬੰਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਬਈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੌਤ ਦੇ ਖੜੇ یہ مرضیوں کو کیوں نہیں سمجھ آتی ان چیزوں کی؟ ਇਹ ਭਾਈ ਜੀ ਮੇਰੀ ਦੂਸਰੀ ਆਈਡੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਆਈਡੀ ਹੈ ਰਾਸ਼ਦ 36074 ਵਾਲੀ. ਮੈਂ ਕੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਾ ਕਾਲ ਤੇ ਬੈਠਿਆ ਸੀ ਪਰਸੋਂ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਦੇ ਉਹ 28/12 ਆਇਆ 28/14 ਦੇ ਆਬਿਆ کھوتے ہو مرضی جو نہیں اب او یار یہ بندہ اپنا ہی ہے تھلے نہیں تھلے بندہ ایک آیا ہے انہیں 28/12 لکھنا سی تے انہیں 28/14 لکھیا ہوئے. ਆਹੋ تے ਉਹਨੂੰ ਆਣਾ ਪਿਆ ਮਹਿਰਾਮੀ ਨੂੰ. ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 28/14 ਇਸ ਵਾਰ ਦਿੱਤੀ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਿੱਥੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੈਠਿਆ ਸੀ ਪਰਸੋਂ ਕਾਲ ਤੇ ਗੱਲ ਪੈ ਕਰਦੇ ਸੀ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਨਾ. ਕਿਹੜੇ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ? ਕਿਹੜੇ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ? ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਯਾਰ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ. ਪਰਸੋਂ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਾਲ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰ ਕੇ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਮੇਰੀ ਆਈਡੀ ਬੈਨ ਕਰ ਦਿੱਤੀ. ਚੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲ ਜੇਗੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ. ایک شیخ کون ہے؟ ایک شیخ منکر حدیث ہے. پہلے قادیانی تھا بعد میں مسلمان ہوا ہے لیکن منکر حدیث ہو گیا. جی عثمان بھائی مرزئی ویکو نا افیر آ رہے ہیں مرزئی نو لے لیا اوپر عمیر نو. مجھے کال ایک آئی ہے بس کال سن لوں میں. چلیں تب تک لیتا ہوں میں اس کو اوپر. یعنی میں بات کرتا ہوں اپنا خود ذرا اس کے ساتھ. ہاں جی مہر صاحب کھولو مائک اپنا. بھائی جان مہر صاحب عرض یہ ہے کہ آپ نے نیچے سے اچھا میری بات سنیں مہر بھائی, میری بات سنیں میں کھولتا ہوں, میری بات سنیں. مجھے یہ بتائیں آپ مرزا قادیانی کو کافر کیوں مانتے ہیں, وجہ کیا ہے؟ بھائی جان اس کو تو سب کافر مانتے ہیں قادیانی کو. بھائی اس کی وجہ کیا ہے وہ پوچھ رہا ہوں, کیوں مانتے ہیں آپ اس کو کافر؟ بھائی جان جس وجہ سے آپ مانتے ہیں. بھائی آپ مجھے بتا نہیں سکتے؟ آپ بتا دیں کہ جی اس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا جو ہے اس لیے بولتے ہیں کافر. بالکل ایسا ہی ہے. بالکل. لیکن بات مسئلہ یہ کہ مرزا انجینئر قاسم بھائی اوے مرزئی مائک نہیں میوٹ کرنا. اب چلو میرے ساتھ کیا بات کر رہا ہے, یہ کہہ رہا ہے کہ اس سے دعوی نبوت ثابت ہے. بات نہیں ہوگی, آپ بہت ہی بدتمیز انسان ہیں. ہاں مرزئی منی گوڈ مشرق جو ہے وہ جو اولیاء کو گالیاں دے اور اپنا یہ اصول پیش کرے, مرزئی پیش کرے. یہ منی گوڈ کی لگانا ویڈیو ذرا اس سے پوچھیں, ذرا منی گوڈ مشرق سے اس سے پوچھیں ذرا لگائیں. میں لگاتا ہوں یہ لے سنیں صرف ایک سیکنڈ مکمل ویڈیو لگاتا ہوں. یہ نیچے 35 لوگ نیچے سن رہے ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں. خدا جو ساری قدرتوں کا مالک ہے اور وہ اکیلا اور یکتا ہے, وہ آپ کو یہ آفر دیتا ہے کہ صرف یہ 60 سال کی زندگی مجھے دے دو. جس میں اس نے بیان کیا یار پوری خدا
जो क्वालिटी एक खुदा जो सारी कुदरतों का मालिक है, रोको इसको जरा। और वो अकेला और जिंदा है। मरज़ई माइक ओपन कर, बता ये अल्लाह ने ऑफर कहाँ पे करवाई है कि 60 साल की ज़िंदगी दे दो तो मैं आपको मिनी खुदा बनाने वाला हूँ। ये सारे सुने जी, ये है वो मिनी गॉड मुशरिक मरज़ई जो अपने कुफर का जो है कि दिफा भी करते हैं और मुसलमानों पे बहतान लगाते हैं और ख़ुद कितने बड़े मुशरिक काफर हैं ये। चल मरज़ई माइक अनम्यूट करके हदीस 5 जगहों से वो दिखा कि अल्लाह का फरमान, अल्लाह की ऑफ़र, 4 आसमानी कुतब हैं और एक हदीस कुदसी है। चल मरज़ई दिखा, वो ऑफ़र दिखा कि अल्लाह ने ऑफ़र कहाँ पे करवाई है कि ये उम्र दे दो तो मैं आपको मिनी खुदा बनाने वाला हूँ। चल मरज़ई माइक अनम्यूट कर, जवाब दे। मरज़इयो और मिनी खुदा के मुशरिक बनाने वालों, मिनी गॉड मुशरिक हो, दीन का तुम लोग आए हो इधर अकेडमी खोल के बेड़ा गर्क करने, फिरकों की दुकानें बंद, डैमेज हैज बीन डन, लख दी लानत मुशरिक और राफजी काफरो। आपके फिरके की चल दुकान वो ऑफर दिखा, चल मरज़ई ऑफर दिखा, आपके वो कहाँ फिरके पे? की दुकान बंद कर दी है, इसलिए आप लोग रो रहे हैं। और मिनी गॉड मुशरिक फिरके के मरज़ई, वो ऑफर मुशरिक अल्लाह की कौन है ये दिखाओ सबको कहाँ पे पता है? आप लोग सजदे करते मरज़ई हैं, नहीं, हम लोग लानत नहीं भेजते करते हैं, हम लानत भेजते हैं सजदे करने वालों पे और तुम पे भी। हाँ जी, हम हाँ बताओ जी, वो ऐसे ऑफर ही दिखाओ। करिए। ये देख ले मरज़ई, ये मिनी गॉड मुशरक के मरज़ई जो है, जो कहता है कि अल्लाह और भी खुदा बना सकता है, ये मुशरक एक भी दलील नहीं दे पा रहा। ये काला हजरत कुरान साहब और ने हदीस से एक किताब दलील को नहीं दे पा डिफेंड रहा। किया हुआ है। अंदाजा लगाएं कि सर इन्होंने आपके एक भी आपके दलील अभी काला नहीं इन हजरत मुशरक साहब ने जो मरज़इयों है ने दी। एक ये हैं वो किताब को मरज़ई। डिफेंड चलो किया नस है। जैथो मरज़इया, नस जैथो मरज़इया, तेरिया असिस्टेंट गप्पा नहीं भाई मैं सुननी चलो चला गया। नस जा मैंने मरज़इया इथों। इससे भी सेम सवाल पूछना था जो हसन से पूछा था मैंने, बेचारा भाग गया। नहीं मैंने उतारा है, भागा नहीं है। आपको वो जवाब देता है वो आपको भला? ये भी है। वो हमें नहीं जवाब दे रहा, किसी को किसको जवाब देगा? हाँ जी उस्मान भाई मरज़ई आ गया जी ऊपर। जी उस्ताद जी मरज़ई मैं जी। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਬਸ तो ਇੰਨਾ फिर अच्छा ये निकल जो जा, बात फिर उसने नहीं की सुनता है, है। चल चल आउट हो। और और नहीं नहीं यार उस्मान इसको भाई ले जान दे उसको। काल पे इससे फैसला तो मैं करवाए लेता ना, हूँ। फैसला तो इससे चंगा मैं करवाए लेता हूँ, ना। मैं अगर लेता ये हूँ, मैं सुनता लेता नहीं है हूँ, मैं तो लेता ये हूँ, फैसला मैं कैसे लेता हूँ। करेगा? बहैसियत मुसलमान ये कुफर और शिरक का ये ਹਾਂਜੀ फैसला कर ਹਾਂਜੀ सकते हैं ना? ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ जी ਤੇ ਮੈਨੂੰ जनाब। ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਇੱਕਦਮ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਛੱਡ ਦਿਓ ਥੱਲੇ ਕਾਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕਿਹਾ ਜੀ ਫਿਰ ਲਾਈਵ ਤੇ ਗੱਲ चल ਤਾਂ ਸੁਣੋ ओ ਅਗਲੇ ਬੰਦੇ कोई ਦੀ ਅੰਦਰ ਕੀ नहीं, ਹਾਲ ओ ਹੈ। कोई नहीं, ओ कोई नहीं, सोटा तेने मारा तेन की होगी ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ यार ਮੈਨੂੰ गल कर भाई भाई गल कर ਮੈਂ छड़ ਤੁਸੀਂ छड़ दे ਭਰਾਓ ਦੇਖੋ, छड़ दे लेडीज हार बोलना ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਭਰਾਓ ਸਹੀ ਹੈ, ਇਸਲਾਮ ਤੇ ਗੱਲ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ, ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਸਹੀ ਹੈ। चले बताएं कि ये मिनी गॉड उसने कहा कि अल्लाह ने ऑफर ਮੈਂ करवाई ਤੁਹਾਨੂੰ है। ਦੱਸਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਹਸਨ ਵਾਲਾ सुन ਯਾਰੀ तो ਨੂੰ लो, ਸੁਣਿਆ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ, ਤੇ सुन तो लो ਉਹ ना। ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਹਾਏ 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 ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਭਾਈ ਰਾਫਤੀਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਹੈ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਸੁਣਾ ਸੁਣਾ। पता है हमारा मौजू ਸੁਣ ਲਓ ये ਗੱਲ नहीं है ਮੇਰੀ सुनना ਉਸਤਾਦ ਜੀ, ना। ਤੁਸੀਂ ਰਾਫਜ਼ੀ ਨੂੰ वो ਸੁਣਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਸੁਣਦਾ, राफजी ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਦਾ, ਮੈਂ ਲਾਨਤ ਚ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਤੇ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ अच्छा ਗਿਆ ਹੁਣ ਕਿ सच है कि झूठ है। अच्छा ये एक फतवा सुनना इमाम बुखारी का, ये फिर बाद में आगे बात करेंगे। बुखारी रहमतुल्लाह की खल्क़ व अफ़आल इबाद, इसके सफ़ा नंबर 11 रकम नंबर 40 पर, ये मतबूआ दारुल कुतुब इल्मी अल बैरूत वहां से शाये हुई है 2003 में, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह का फतवा। इमाम बुखारी फरमाते हैं क़ाल अबू अब्दुल्लाह मा उबाली सल्लैतु खल्फ़ल जहमी रफ़दी अम सल्लैतु खल्फ़ल यहूद व नसारा, फरमाते हैं मुझे कोई परवाह नहीं है कि मैं किसी जहमी राफ़दी के पीछे नमाज पढ़ूं या किसी यहूदी और ईसाई के पीछे नमाज पढ़ूं, यानी यहूदी और ईसाई और जामी राफ़दी के पीछे नमाज पढ़ना मेरे नज़दीक बराबर है। वला युसल्लमु अलैहिम, और इन राफ़दियों को सलाम ना किया जाए, इमाम बुखारी का फतवा है। वला युआदूना, और अगर ये बीमार हो जाए तो इनकी इयादत ना की जाए। वला युनाकहूना, और इनके साथ निकाह ना किया जाए। वला युशहदूना, और इनके जनाजों में हाजिर ना हुआ जाए। वला तुकलु ज़बाइहुहुम, और इनका ज़बिया ना खाया जाए। ये है इमाम बुखारी। इमाम बुखारी फरमाते हैं कि जैसे कि हसन अल्लाह यारी है, वो माज़ल्लाह साहबा को तबर्रा करता है, गालियाँ देता है, या गालियाँ नहीं मेरी गल तो सुनो, उनकी तकफीर करता है। एक मिनट मरज़ई एक मिनट। जो इमाम बुखारी फरमाते हैं कि जो राफ़दी हैं, राफ़दी के जो साहबा की तकफीर या उनको बुरा भला कहने वाला है, वो इस्लाम से खारिज है, ना इनसे सलाम की जाए
جب یہ بیمار ہو جائیں کتوں کی طرح ان کو رکھا جائے، ان کی عیادت نہ آج کی میری جائے. یار سنو، میری جب بات سنو. اب تو بات سنو نا، جب یہ مر جائیں تو کتوں کی طرح ان کو داب دو، پھینک دو، اور ان سے کوئی بھی میری بات تعلق سنو، روا نہ رکھا جائے. یہ ہے میری بات رافضیوں کے سنو. بارے میں. امام ہمارے اہل سنہ کے جو امام ہیں نا، انہوں نے فتویٰ آج سے او 1200 امام سال صحیح پہلے ہے، دیے میری ہوئے گل ہیں. سنو. میں کیا آخر استاد جی، تسی امام نو لے کے بہ گئے ہو، میں کیا گل کر رہے تسی کیا کر رہے ہو، سمجھ نہیں لگتی مینوں. میری جی بھی تو جی سنو نا. جی جی تسی گل کر رہے ہو، صحیح ہے، تہاڈی گل بالکل صحیح ہے. امام بخاری جس ٹائم چیز آ گئی ہے ساڑے سر رکھا دے وہ چیز، لیکن امام بخاری بھی جس ٹائم وہ حدیثاں لے آ کے رافضی پیش کرتا ہے حسن الحیاری بھائی معاویہ دے بارے چ حضرت بکر عمر تو چلو اپنی کتابوں تو لے آندے نا، وہ تسی منتے ہی نہیں ہیں، انہاں دی کتاباں نوں منتے ہی بکر نہیں. عمر نہیں، حضرت عمر بکر، حضرت عمر حضرت ابو بکر نام صحیح رہا ہے. آؤ تو الحمدللہ ساڑے سر رکھا دینا تو عمر ابو بکر تے عثمان، وہ تو جس ٹائم نہیں. اپنی تو حسن اپنی کتابوں الحیاری تو تو ان آندے کو نے اسی کافر ٹائم مانتا پتہ ہے. چل اوے جائے گل جھوٹی ہے. مرزیا، صحیح ہے. اور مرزیا نام صحیح رہا ہے. وہ تو شیخین کو مسلم نہیں مانتا. تم کہہ رہے ہو کہ سر آنکھوں پر. لکھ دی لعنت مرزیا، تو حسن الحیاری کو کیا سنتا ہے؟ چل دوڑ جائے ادھر سے، احمد دماغ کھائے گا ہمارا بھی. عثمان بھائی میں نیچے سے بندہ لے رہا. اچھا لے میں لے لیا آپ رہا نے؟ ہوں، چلو میں ٹھیک لے ہے، رہا ہوں. ٹھیک ٹھیک ہے ٹھیک ہے. السلام علیکم. جی واسع السلام وسیع اللہ علیکم. بھائی. جی وعلیکم السلام. جی وسیع اللہ بھائی، جی آپ حال چال ہے سارے اندر ٹھیک ہو؟ الحمدللہ مرزا انجینئر کو آپ کیا مانتے ہیں؟ ہم ان کو کچھ بھی نہیں مانتے، کچھ بھی نہیں ان مانتے؟ کو نہیں بولتے، اس کو کچھ بھی نہیں مانتے. خنزیر سے اچھا، زیادہ تو نجس کون سے مانتے ہیں. مکتبہ فکر سے ہیں آپ؟ الحمدللہ سنی حنفی بریلوی. ٹھیک ہے، اوکے. کوئی اپنی آپ نے رائے دینی ہے، کوئی پیغام رائے دینا یہ چاہتے دینی ہیں؟ ہے یار، ایک بندہ بات کرے، جو بھی آئے نا ادھر مخالف یا جو بھی ہو، اسے ایک بندہ بات کرو اور اس کو اپنا موقف پیش کرنے دو پورا. اب یہ لڑکا بھائی ہے مسئلہ یہ یہ ہے مخالف، کہ لیکن آپ نے اس کی پوری اکابرین بات امت، سنی نہیں ہے، میں یا اس کو بتاتا ہوں. پوری بات کرنی نہیں آئی یا آپ نے اس کی سنی نہیں ہے پوری. نہیں میں بتاتا ہوں. رافضیت جو ہے نا وہ ہمارا اس وقت موضوع نہیں ہے. مرزا انجینئر اس وقت موضوع ہے. ہاں، اچھا رفض کے اوپر اگر کوئی وہ بات کرنا چاہتا ہے نا، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر بات کرنا چاہتا ہے، بات کریں، لیکن معیار ہوگا کہ مرزا انجینئر کو دفاع کرنا ہے اس نے. ٹھیک ہے، میں بالکل تیار ہوں، اس کے اوپر گفتگو کریں گے، لیکن اس میں بزرگان دین کے صحاب کی کوئی مقدسات کی گستاخی نہیں کرے گا، بالکل. ٹونٹ نہیں کرے گا. ہم آپ کو حوالے سے بات کریں گے، آپ لوگوں کے پاس دلیل ہے تو آئیں موضوع طے کر کے گفتگو کریں، پھر اپنے اپنے وقت میں گفتگو ہوگی. اب جو بندہ آئے اور اس کو کخ پتہ نہ ہو، ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ ان احادیث سے اپنے بابوں کی کرامت ثابت نہ کریں، تو میں نے اسے دلیل پوچھی ہے کہ بھائی قرآن اور حدیث سے ایک حدیث، ایک قرآن کی آیت پڑھ دو، چاہے سارا قرآن پڑھ دو، تو ثابت کر دو کہ بھائی ان کرامات کو ماننا چاہیے اور ان کو نہیں ماننا چاہیے. یہ معیار ہے جی. کیوں؟ کوئی ایک دلیل، کوئی حدیث بتا دے. کیا تبع تابعین میں کیا یہ معاملات نہیں تھے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جانے کے بعد جب کہ وحی نبوت کا سلسلہ بند ہو چکا، تو کیا اس کے بعد وہ کرامات کا سلسلہ وہ نہیں رہا؟ وہی رہا. جبکہ وہ کرامات، وہ معجزات جو انبیاء سے ثابت تھے، وہ آپ کے اصحاب سے بھی بعد میں ثابت ہوئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جانے کے بعد وہ اصحاب سے بھی ثابت ہوئے. تو کیا ہم یہ معیار رکھ لیں کہ جو نبی سے ثابت ہے وہ ہم نے کسی امتی سے نہیں ماننا؟ تو یہ ان کے من گڑت معیار، اور پھر آگے کھپ ڈالیں گے تو پھر ہم ان کے اوپر کیا بات کریں گے؟ اچھا یہ کریں نا دلائل آپ، سے گفتگو کرنے والا ہو اشتیاق تو آ احمد جائیں. نیچے نام کا ایک بندہ ہے، اس کو اگر ہے آن لائن تو لیں ادھر. ہیں کون ہے؟ اشتیاق احمد نام کا بندہ، یہ کافی دیر سے کمنٹ کر رہے ہیں، ابھی 10-15 کمنٹ اوپر اشتیاق ہوئے. احمد نام کا کوئی یہ نہیں ہے اس طرح کا بندہ یار. ہمیں نہیں کوئی بھی نظر آیا. بھائی کوئی گفتگو کرنا چاہتا ہے، مرزا انجینئر کو وہ دفاع کرنا چاہتا ہے، وہ کہے آ کے بھائی مرزا انجینئر نے یہ بات کی ہے، میں یا ہم اس کے سامنے رکھ دیتے ہیں، تو وہ آ کے دفاع کر لیں، علمی گفتگو کر لیں. میں اسے کہہ رہا ہوں کہ بھائی منی گاڈ اس نے کہا ہے، بتاؤ کون سی آیت ہے، کون سی حدیث ہے جس میں اللہ نے فرمایا کہ 60 سال کی زندگی دے دو میں آپ کو منی خدا بنانے والا ہوں؟ وہ آگے سے بزرگان دین کے اوپر ٹونٹ کر رہا. یہاں تو مسئلہ موضوع یہ ہے وہ کہ رکھ لو. یہ شخصیت پرستی کر رہے ہیں، جتنے بھی مرزا کے ہیں نا چمچے فالتو، یہ ساری شخصیت پرستی کر رہے ہیں، حق پرستی کی طرف نہیں آتے. مرزا کی اگر غلطی ان کو گنوا دی جائے تو وہ باولے کتے کی طرح بھڑک اٹھتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ. یہی ہے یقین مانیں شخصیت پرستی ہی میں کو فرقہ پرستی، فرقہ کہتے ہیں نا، ایک فرقہ یہی الگ چیز ہے ہو نا. جانا.
کہ ایک بت ایسے پرستی ہے، ایسے شخصیت عقیدے پرستی پر ہے۔ آپ نے قائم ہو جانا جو اسلام کی اصل سے بالکل ہاں ہٹ گیا ہے، بالکل۔ اسی کو فرقہ کہتے ہیں اور اسی دیکھیں کو فرقہ بنانا کہتے ہیں۔ یہ مسلمہ کذاب نے سراسر اس ایک نے ایک شرکیہ عقیدہ پیش کیا، یہ منی گاڈ والا یہ وہ، ٹھیک ہے، لیکن جی اس کو غلط نہیں کہتے، اس پہ یہ تبصرے کرتے ہیں، اس کے صفائیاں پیش کرتے ہیں آگے سے، حالانکہ جی وہ جی جی کچھ بھی نہیں کرتے، نہ ہمارا نقصان کرتے، نہ کسی دوسرے کا، اپنے ایمان کا، اپنی آخرت کا نقصان کرتے ہیں۔ بالکل بندہ بالکل لاکھ بالکل۔ اب گنہگار اس سے نے کم کہا از کم عقیدہ تو صحیح رکھنے والا ہو۔ اب اس نے کہا کہ قادیانیوں کا ذبیحہ حلال ہے۔ بالکل، اب آپ کے صرف آئین میں ذبیحہ لکھا ہوا ہے نہیں پاکستان حلال، کے، وہ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی امت کو ان کے اعضائے وضو کے چمکنے سے پہچانوں گا، وہ بکتا ہے کہ قادیانیوں کے بھی اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے۔ اب وہ طویلیں دیکھ لیں ان کی، جبکہ دیکھیں آپ کے آئین میں علماء کی ایک طویل بحث کے بعد یہ فیصلہ ہوا ہے کہ یہ شاعر اسلام نہیں استعمال کر سکتے، یہ زندیق جی ہے، اور زندیق وہ ہوتا ہے جو اسلام کا سب سے بڑا دشمن اور سب سے بڑا کافر ہوتا ہے۔ تو بالکل اس جب علماء کی بحث ہو گئی ہے اور وہاں پہ یہ ریٹن میں لکھا گیا ہے کہ ان کا ذبیحہ مردار ہے، ان کو اجازت بھی نہیں ہے، تو اس کے بعد کوئی بالکل آ کے اٹھ کے منہ اٹھا کے کہہ دے کہ ان کا ذبیحہ بالکل حل ہے، تو اس نے آئین کی بالکل بھی خلاف ورزی کی، علماء کے اجماع کی بھی خلاف ورزی کی، اور اس کے بعد اس نے قرآن کی بھی خلاف ورزی کی۔ بالکل یار، یہ آئے چند عرصے بعد یہ قادیانیوں کے بارے میں نا کچھ دبے چھپے الفاظ میں کچھ نہ کچھ ان کے حق میں بہت کچھ کہہ دیتا ہے، کچھ نہ کچھ نہیں بہت کچھ ان کو ڈیفینڈ کرتا ہے، ہر ایک موضوع پہ بہت سی چیزوں پہ ان کو اس نے ڈیفینڈ کیا ہے۔ یار وہ تو بولتا ہے مرزا قادیانی سے جو ہے وہ دعویٰ نبوت ثابت ہی نہیں ہے، بس دیکھیں نا، دیکھیں تو اس سے بڑی بات کون سی کیا ہے؟ ہوگی۔ اور وہ دیکھیں پیر میرے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نا صرف سنیوں کے یا بریلویوں کے نہیں تھے، نمائندہ نہیں تھے، وہ تقریباً تمام مکاتب فکر جن کے ساتھ ہمارے اختلاف ہیں یا نہیں ہیں، تمام مکاتب فکر کے چنندہ نمائندہ تھے، منتخب ایک نمائندہ تھا کہ وہ مناظرہ کریں گے، صحیح ہے۔ اور دیکھیں کہ اپنے ہیرو جی کو ایک ولن کے طور پر پیش کر رہا ہے اور اپنے ولن کو ایک ہیرو کے طور پر پیش کر رہا ہے کہ جی ہمیں قادیانیوں کے او بھائی اس کے ہیرو ہے ہی نہیں ہے نا ہاں وہ، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو ہے پیر میرے علی شاہ صاحب کو اپنا نہیں، ہیرو وہ تو مانتے ہی نہیں قادیانیوں کو ہے، مانتا ہے نا کہ وہ آیا ہے تو یہ بھاگ گئے ہیں، بالکل ایسے ہی ہے، کہتا ہے کہ جی یہ بھاگے ہیں، بالکل ایسے ہی نعوذ باللہ، اب کیا بندہ بولے۔ یار یہ بندہ خود نبوت کا دعویٰ جو ہے اس نے کر لیا ہوا ہے، لیکن مرزئی جو ہے مانتے نہیں ہماری بات، یہ دیکھیں سنیں ذرا۔ یہ نبیوں والی جو اخلاق نبوت ہے نا، اللہ تعالیٰ نے اس کا کچھ حصہ مجھے دیا ہے۔ یہ دیکھیں ایک یہ بات ہوگی، بالکل اور اس کے بعد ایک اور سناتا ہوں آپ کو، یہ دیکھیں ایک منٹ یہ بات کچھ سنیں گا، ایسا ایک منٹ جی بات سنیں۔ وہ دیکھیے اللہ کے 313 نبی نے اور فرمایا ایسا ویسا کہ کچھ نہیں، نبوت میں سے کچھ بھی باقی نہیں ہے۔ کیا ہے؟ ایسے ہی کچھ بھی باقی نہیں ہے۔ کیا ہے؟ بالکل۔ مبشرات ہیں کہ جو سچے خواب مومن کو آئیں گے نا، وہ نبوت کا ایک 46واں حصہ ہے۔ اب ایسے کوئی ہی یہ ہے۔ کہے کہ میرے پاس اس نبوت کے اجزاء کے ایک نبوت کا حصہ اخلاق بھی میرے ساتھ ہے، تو اس نے معاذ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ غلط قرار دیا، اور اس نے ایک بالکل نیا ایک دعویٰ اپنے اوپر چسپا کیا ہے، ہاں جبکہ اب بالکل اخلاق تو ہم میں بھی، یعنی کہ جو اولیاء بالکل ہوتے ہیں، مومنین ہوتے ہیں، ان میں بھی جاری ہیں، لیکن وہ اخلاق ایسے ہی ہے۔ نبوت نہیں ہے، وہ اخلاق نبوت نہیں ہے۔ اگر آپ اخلاق نبوت مانیں تو اس سے مراد ہوگی کہ یہ بالکل اللہ کی تائید حاصل ہے، اور اخلاق میں کمی بیشی آپ کا جو معاملہ ہے وہ اسوہ حسنہ بن گیا، وہ اللہ کے بالکل ساتھ، وحی کے ساتھ، تائید کے ساتھ خاص ہو گیا، خاص جبکہ ہو گیا، ولی کا جو اخلاق وہ ضنی ہو سکتا ہے، وہ سب دیکھنے میں سنت ہے، ظاہر میں تو سب آپ کو سنت اس بڑا کو کہہ ثواب والا سکتے ہیں، لگے گا، بس لیکن وہ نبی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا، نبوت کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا۔ وہ کہتا ہے بالکل۔ کہ مجھے اخلاق نبوت حاصل ہو گیا معاذ اللہ۔ اخلاق نبوت کیا حاصل ہے بھائی، اس کے آگے اس نے بولا میرے عشرہ مبشرہ بھی ہیں، میرے 313 بھی نہیں نے، وہ تو بات ہوں کی تو بات میری ہے، یہ بھی ویڈیو سنیں ذرا۔ بھی جا رہی ہیں نے، ہوں اگر حضرت نو مینوں ویکھ لین تو پتہ نہیں کی ہوئے گا تو کی نہیں ہوئے گا، نعوذ باللہ۔ جی اس نے بولا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی جو جی ایک منٹ جی، اس نے بولا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی جو یعنی کہ توحید جو ہے نا وہ تو ناقص تھی، اور میں نے جو میں نے بیان کیا وہ صحیح ہے۔ معاذ اللہ۔ یار آپ لوگ ہمارے استاد صاحب کا مذاق نہ یار اڑایا کریں یار۔ میری اچھا بات یہ بھی سنیں، سنیں آپ۔ آج باجی ایک مناظرہ تھا منٹ، تو وہ کہاں پہ ہے براڈ، بس اتنا بتا دیا، 8 بج گئے ہیں۔ کون سا مناظرہ باجی؟
ये जो पोस्ट लगी हुई थी कौन अहले सी सुन्नत बनी? हमें और नहीं पता। बरेलवी, वो मुनाजरा हो आपने तो चुका है, लगाई वो थी। तो नहीं वो हो चुका है मुनाजरा, वो उसके अंदर उनको देवबंदियों को जो है ना वो शिकस्त हो चुकी है, 5 लाख रुपए हार चुके हैं, लेकिन वो अब दे नहीं रहे 5 लाख रुपया। वो हो चुका है मुनाजरा, वो तो 2-3 दिन पहले का हो गया हुआ है। अच्छा तो वो ये मैंने भी अपलोड कर दिया हुआ मुनाजरा, वो आप नादिया सिस्टर, वो मैंने कर दिया हुआ है अपलोड ना, मेरी आईडी के ऊपर अपलोड मैंने कर दिया हुआ है वो मुनाजरा वो वाला। वो सिस्टर नीचे बैठी हैं तो मैंने कहा था वो आ जाती सिस्टर भी, तो ये जी। बात कर